बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो एक इस्तबदाद था रियासत की जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ हमें पहली कामयाबी हुई है। आज फवाद साहब को जुडिशल रिमांड पे जेल का ऑर्डर किया है। उनका फिजिकल रिमांड जो इस्तदा की थी वो मुस्तरद हुई है और अभी हम बेल फाइल करने वाले हैं। फौरन ही हम आज जो है इस पर्चे में अभी फवाद साहब की पोस्ट अरेस्ट जो बेल है वो हम करेंगे। इसके साथ साथ मुझे ये कल से इतला आ रही है कि ये जो इम्पोर्टेड गारमेंट है ये आज़म सवाती साहब की तर्ज के ऊपर जो है मुख्तलिफ इलाकों में, दूर दराज के इलाकों में पर्चे करके फवाद साहब की शायद कस्टडी वहाँ पे लेके जाना चाहेंगे। इस सिलसिले में भी हम आज ही जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट और अगर ज़रूरत पड़ी तो सुप्रीम कोर्ट में भी जाके हम ये पिटीशन फाइल करेंगे कि उनको इस्लामाबाद में अदालत की परमिशन की बगैर कस्टडी से रिमूव ना किया जाए और जाली और झूठे पर्चे चाहे वो जहां पे भी हों, वो हिंदुस्तान में भी होंगे तो हम जाके लड़ेंगे और अगर पाकिस्तान की तो किसी साइड पे। और इसके साथ साथ मैं सुप्रीम कोर्ट बार का अपनी बार एसोसिएशन का बहुत मशकूर हूँ जिस तरह से वो हमारे साथ खड़े हुए हैं। लाहौर बार में ILF, इस्लामाबाद बार के जिस तरह के लोग हमारे आए हैं, जिस तरह मीडिया हमारे साथ खड़ा हुआ, मैं आपके बहुत मशकूर हूँ तमाम मीडिया के दोस्तों का कि जिस तरह से आपने इस मुश्किल वक्त में हमारे साथ यकजहती दिखाई। हम आपके तहे दिल से मशकूर हैं। हम आपकी मदद चाहेंगे इस मुल्क में जमहूरियत और आइन की बालादस्ती के लिए, क्योंकि जब तक सियासी कारकुन, वकला और मीडिया ये तीन ताकतें मिलेंगी तो पाकिस्तान में जमहूरियत आएगी, आइन की बालादस्ती होगी। और अभी इसके साथ साथ आज हमने सुप्रीम कोर्ट में PTI की तरफ से और लाहौर हाई कोर्ट में ये जो हुक्म आइन अदूली हो रही है, आइन का हुक्म जो है उसको नहीं माना जा रहा। हम डेट लेने के लिए भी जा रहे हैं और आज ये जो गवर्नर साहबान की तरफ से इलेक्शन को डिले करने का एक सोचा समझा मंसूबा, उसमें मशवराकार वफाकी काबीना और केयर टेकर सेटअप के लोग भी हैं और कुछ ऐसे इदारे जो हमारे खिलाफ मुद्दई हैं वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। हम इस चीज़ को इंश्योर करेंगे कि पाकिस्तान के आइन के मुताबिक 90 दिनों के अंदर ज़िमनी जनरल इलेक्शन हो, दो सूबों में दोनों की हुकूमतें कायम हो। इंशाअल्लाह पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती होगी। और मैं हमारी सारी फैमिली, मीडिया की, वकला की, हमारे अपने वोटर्स की, हल्के के लोगों की हम बहुत मशकूर हैं पूरे ख़ानदान की तरफ से। और इसके साथ साथ मैं एक दरख्वास्त वो मैं उनसे परवेज साहब से का फोन आया है माजरत के लिए, साहब ने किया है तो उनका जो बात मेरे से भी हो गई है एंड उन्होंने कहा तो मैं तहरीक इंसाफ के जो बाकी हमारे दोस्त हैं मैं उनसे कहूँगा कि चौधरी साहब हमारे बुजुर्ग हैं, उन्होंने बड़कपन का मुजाहरा किया है, हम सबसे पर्सनली फ़ोन भी किया है, तो उस पर दरगुजर बेहतर है। वो हमारे बुजुर्ग हैं, कोई कमेंट निकल जाता है। बताया है कि क्यों बात की नौबत आई। बस वो मैं बात करूंगी उनसे जी, अभी वो इनसे बात करेंगे और उनका फोन अभी मुझे आ रहा है तो मोनिस भाई का भी आ रहा है और बिल्कुल मेरे भाइयों की तरह है मोनिस भाई तो। और मैं परवेज इलाही साहब से भी अभी बात करूंगी और मैं मीडिया का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरीके से इन्होंने मुझे एज अ वाइफ औरत को सपोर्ट किया है। थैंक यू सो मच। और अब देखते हैं नेक्स्ट टर्म अडियाला है या सब जेल है, वील सी दैट एंड थैंक यू फॉर योर कोऑपरेशन। एंड मैं वही चीफ जस्टिस साहब का भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, उनको जुडिशल किया उन्होंने। अब देखते हैं 14 दिन का रिमांड तो मुस्तरद हुआ है। नहीं वो अभी भी हम बेल कर रहे हैं। अब इनका पहला केस है, इंशाल्लाह सीख जाएंगे। अच्छा चौधरी साहब, बेल का अगला प्रोसेस क्या है जरा वो बताइएगा। पोस्ट अरेस्ट बेल जो है चौधरी फवाद साहब की वो हम अभी मूव कर रहे हैं। हमारी कोशिश होगी कि सेम डे नोटिस करके बेल का प्रोसेस शुरू किया जाए और अब जमानत की तरफ हम जा रहे हैं जो कि हमारा इस्तेहकाक है। रिमांड ख़त्म जुडिशल होने के बाद अगला प्रोसेस वो होता है तो हम जमानत के लिए जो अप्लाई कर रहे हैं। मैं तमाम जो मेरे दोस्त कारकुन, मेरे संगी साथी, मेरे हल्के चो जी आवाम आई है, मैं अपना जेल सारे बंदों का मैं बहुत मशहूर हाँ और अल्लाह ताला पता नहीं गाड़ी चढ़ी है कि क्या हुआ, जो पुलिस की जरूरत नहीं है, जो हमारी खातन को हाथ लगाएगी, जो हाथ लगाएगा उसको हम पूरी तरह से निपटेंगे, हमें आता है। मैं कल ही काफी हूँ इनके लिए, बेफिक्र रहो। बात करनी है यार। बात करेंगे।
اگر یہ امپورٹڈ سرکار سمجھتی ہے کہ ایف آئی آر کاٹ کر ہمیں جیلوں میں ڈال کر ہم اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں گے یا ہمارے حوصلے پست ہو جائیں گے تو ان کی غلط فہمی ہے. آج فواد چودھری کی فیملی نے چٹان کی طرح، خاص طور پہ میں فواد چودھری کی اہلیہ کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ امپورٹڈ سرکار کی بربریت اور ظلم کا جس طرح انہوں نے ڈٹ کے مقابلہ کیا ہے، کان کھول کے سن لو. ہماری فیملیز تیار ہیں، کسی سطح پہ اپنے کپتان عمران خان سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. آج جو لوگ ہم تمہارے ساتھ آج قوم پاکستان کی عدالتوں کی طرف دیکھ رہی ہے اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں پاکستان کے دلیر اور بہادر وکلا کو. آج پاکستان میں رول آف لا کی تحریک چلا دی گئی ہے، عمران خان اسے خود لیڈ کر رہے ہیں. جب تک پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی اور یہ بند کمروں میں جو بیٹھ کے فیصلے کر کے 22 کروڑ عوام کو بھیڑ بکریاں سمجھ کے فیصلے مسلط کر دیے جاتے ہیں، یہ ملک مزید 75 سال اسی طرح سٹرگل کرے گا. تو میں پیغام دینا چاہتا ہوں میڈیا کی وساطت سے پاکستان تحریک انصاف کے تمام کارکنان کو، تیار رہیں. ایک تو انہیں الیکشن سے نہیں بھاگنے دیں گے، یہ جو نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کر رہی ہے نا امپورٹڈ سرکار، اگر کسی کو ابڈکشن کرنے کی کوشش کی جس طریقے سے فواد چودھری صاحب کی ہے، ہر گھر سے ہبا فواد نکلے گی اور نکلے گی، ان کی عورتیں سب نکلیں گی، یہاں پہ کھڑی ہوں گی آپ لوگوں کے پاس. تو دما دم مسکل اندر ہو رہا ہے، پناما کوئین سنے آ رہی ہے، بڑی تیاریاں کی جا رہی ہیں اور بڑے میاں کو بھی لاؤ، سب آؤ الیکشن کے میدان میں. اکیلا کپتان عمران خان ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کا ڈٹ کے مقابلہ کر رہا ہے اور یہ میرا کلپ ریکارڈ پہ رکھنا ہے کہ عمران خان 3/4 سے واپس آ رہا ہے. دونوں مرکز میں بھی واپس آئے گا عمران خان. روک سکو تو روک لو. ایک منٹ میں نے بھی میں سب سے پہلے تو اپنی عدلیہ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ جس طریقے سے انہوں نے فواد چودھری کو دہشت گرد بنانے کی ناکام کوشش کی اور انہوں نے آج اس کا جوڈیشل کیا ہے. میں سمجھتی ہوں اس سے بہتر یہ پرچہ ایڈمٹ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. لیکن یہیں سے میں فاروق حبیب کے لیے جو انہوں نے پرچہ کاٹا ہے اس پہ احتجاج بھی کروں گی اور ان سے کہوں گی کہ خدا کا واسطہ ہے اسٹیٹ کی مشینری کا مزید مذاق مت اڑائیں. پرچے کا متن دیکھیں تو بندے کی شرم سے آنکھیں جھک جاتی ہیں. میڈیا نے کھلی آنکھ سے ایک ایک چیز دکھائی اور وجہ کیا تھی؟ لاہور ہائی کورٹ نے اناؤنسمنٹ کی ہوئی تھی، آرڈر دیا ہوا تھا کہ فواد چودھری کو لاہور ہائی کورٹ میں لایا جائے. آپ چوروں کی طرح اس کو لے کے 2 گھنٹے پورے شہر میں پھرانے کے بعد لاہور ہائی کورٹ کی کنٹیمپٹ کر کے آپ ان کو موٹر وے پر لے کر آ رہے تھے. فاروق صرف یہ آپ کو کہہ رہا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کا حکم مانو اور آپ دیکھیں بنایا کیا ہے جی. وہ انہوں نے وردی پھاڑ دی اور ڈکیتی کر دی. شکر اللہ کا یہ نہیں کہا کہ دن دہاڑے عزت لوٹ لی، کیونکہ پولیس کی آپ مذاق اڑا رہے ہیں. آپ اپنی لا انفورسمنٹ جو پاکستان کے ٹیکس پیئر کے پیسوں سے جن کی وردی کی عزت ہم قائم کرنے کی کوشش کر رہے تھے اپنی حکومت میں بھی حکومت کے بعد بھی، اس کا آپ پوری دنیا میں مذاق اڑا رہے ہیں. اگر فواد چودھری کی باتوں سے آپ کے دل پھٹتے ہیں اور آپ سچائی کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو آپ اس کو دہشت گرد بنا دیتے ہیں. اور جو اصلی دہشت گرد ہیں جو کے پی میں اب آپ دیکھیں اس وقت دوبارہ دہشت گردی، اس پہ نہ حکومت کی نہ کسی اور کی زبان کھل رہی ہے. جہاں عوام کا استحصال ہو رہا ہے، عوام کو آٹے کی لائن میں دہشت گردی کی جاتی ہے، 6 بچوں کا باپ وہاں پہ آٹے کی لائن میں تڑپ تڑپ کے مرتا ہے، یہ دہشت گردی ہے. جو معاشی دہشت گردی اس ملک پہ لگائی گئی ہے اس پہ کسی کی آواز نہیں اٹھتی. اور مظلوم کی جو آواز بنتا ہے، مظلوم کی جو نام لے رہے اس کے خلاف آپ اس قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کریں. تو جس طریقے سے آپ نے دیکھا ہے کہ فاروق کے گھر کے بچہ کھڑا ہوا ہے فواد کے. ایک منٹ میں صرف ان کو یہ کہنا چاہتی ہوں، صرف عمران خان کی طرف نظر اٹھا کے مت دیکھنا. ہماری صرف یہ نہیں کہ جماعت، ہمارے گھروں کے بچے بھی تیار بیٹھے ہوئے ہیں اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اور اپنے لیڈر کی حفاظت